अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? कैसा वीकेंड आपका गुज़र रहा है? आज सैटरडे, हफ़्ते का दिन ख़त्म भी हो गया और पता भी नहीं चला छुट्टी का। बहुत तेज़ी से वक्त गुज़र रहा है। बहरहाल आज मेरे पास बच्चे नहीं थे तो मुझे समझ नहीं आई मैं वीडियो क्या बनाऊँ और किसकी बनाऊँ। तो आई हैव सम स्टोरी बुक्स, तो मैंने सोचा कि मैं कोई एक स्टोरी रीड करके आज अपने बच्चों को सुना देती हूँ। और देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस रहता है मेरा। स्टोरी जो है ये है पानी के बारे में। जैसे कि आप सबको पता है कि कहते हैं कि आने वाले वक्तों में पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत हो जाएगी, जिसे हम कहते हैं शॉर्टेज हो जाएगी, कमी हो जाएगी। और इसकी वजह से जंग भी होगी पाकिस्तान की और इंडिया की। तो बहरहाल हमें इसके अलावा भी थोड़ा ध्यान करना चाहिए। जैसे कि पहले मैंने एक वीडियो में उस दिन भी कहा था कि हमारा मुल्क है, हमें इसकी सफाई का ध्यान रखना हमारी ज़िम्मेदारी में शामिल है। तो इसी तरह से जो भी नेमतें अल्लाह ताला ने दी हैं उनमें से जो है एक है वो पानी है। और इंसान को अल्लाह ने बनाया है जिन चीज़ों से, 3 बेसिक्स, उसमें पानी भी शामिल है। अब ऐसा है कि पानी ज़ाया तो हम बहुत करते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। अ, अगर अपना सेहन धो रहे हैं तो पाइप फुल स्पीड पे खुला होता है, बर्तन धो रहे हैं पानी बहुत तेज़ खुला होता है, दांत ब्रश कर रहे हैं पानी बहुत तेज़ खुला होता है, और शॉवर ले रहे होते हैं जैसे कि आजकल सर्दियां शुरू हो गई हैं तो गर्म पानी तो बंद ही नहीं होता अनलेस अनटिल जब तक हम शॉवर लेके बाहर ना जाएं। अब ऐसा है कि ये छोटी सी चीज़ तो नहीं है, चीज़ तो बहुत बड़ी है, हमें इसका ध्यान खुद ही करना है। कहते हैं जब किसी चीज़ की फरावानी बहुत ज़्यादा हो तो हमें उसकी कदर भी कम होती है। इसलिए जब कभी शॉर्टेज होती है ना पानी की, लाइट ज़्यादा देर के लिए चली जाए, मोटर में पानी ना हो, तो फिर एहसास होता है ओहो पानी नहीं है, पानी नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है, नहाने के लिए पानी नहीं है, वॉशरूम जाने के लिए पानी नहीं है। तो थोड़ा सा ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अल्लाह की एक नेमत है और जो लोग नेमतों का शुक्र अदा नहीं करते, उनका एहसास नहीं करते, तो फिर कुछ नेमतें छीन ली जाती हैं। चलें, बहरहाल मैं अपनी कहानी को स्टार्ट करती हूँ आपके लिए। हम शुरू करते हैं। वाटर इज़ अ ब्लेसिंग, पानी एक नेमत है। आज हम उर्दू में पहले पढ़ेंगे, फिर देखेंगे कि इंग्लिश में हम इसको कंटिन्यू करते हैं कि नहीं। इट इज़ द फर्स्ट वन पिक्चर, और पिक्चर बहुत खूबसूरत बनाई हुई है। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक छोटा सा गाँव था जो खूबसूरत पहाड़ों और खेतों से भरा हुआ था। इस गांव में पानी का चश्मा मशहूर था, जिसमें ऐसी ताकत थी जो बीमार लोगों को सेहतमंद कर देता था। वो एक ऐसा जादुई चश्मा था जो लोगों की बीमारियां दूर करता था और उनको सुकून फराहम करता था। मेरा ख्याल है ये होगा चश्मा। और ये गांव तो बहुत ही खूबसूरत है, मेरा तो यहाँ जाने का दिल कर रहा है भाई। क्या हुआ फिर? इस गांव में अली, सारा और उसके कुछ दोस्त रहा करते थे जो इस तरह की चीज़ों में बहुत दिलचस्पी रखते थे। वो बचपन से ही इस जादुई चश्मे की कहानियाँ और उसके बारे में बहुत सी बातें सुनते रहते थे, जैसे वो पानी किस तरह लोगों को सुकून देता है और उदास लोगों को उम्मीद दिलाता है। ये हैं दोस्त। ठीक है, दोस्त भी बहुत प्यारे प्यारे हैं। नेक्स्ट, एक दिन बच्चों ने पुरजोश होकर फैसला किया कि वो इस जादुई चश्मे को ढूंढ कर रहेंगे। उन्होंने घने जंगलों और ऊंचे पहाड़ों की तरफ अपना सफ़र शुरू कर दिया। ये तो मुझे तीन बहादुर जैसे लग रही है कहानी। फिर क्या हुआ? फिर एक खूबसूरत वादी में पहुँचे, जहाँ उन्होंने अपने सामने उस पानी के चश्मे को बहते हुए देखा। उन्होंने जैसे ही पानी को हाथ लगाया, पानी हल्का हल्का गर्म था, लेकिन वो उन्हें सुकून दे रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे वो पानी उनको उम्मीद और शिफा की कहानी सुना रहा हो। अमेजिंग, हैरानगी की बात है। जैसे अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, पानी एक नेमत है। बच्चे बहुत खुश हुए। उन्हें ऐसा लगा जैसे वो कोई जादू देख रहे हैं। सारे गांव को पता चल गया कि बच्चों ने इस चश्मे को ढूंढ लिया है जिसकी वो कहानियां सुना करते थे। लगता है कुछ ख़ास होने वाला है स्टोरी में। जिसके पानी से बीमार लोग ठीक हो जाते हैं और बूढ़े जवान हो जाते हैं। तो सब लोगों ने इस उम्मीद में इस जादुई चश्मे की तरफ जाना शुरू कर दिया कि वो भी इससे फ़ायदा उठाएंगे। बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं इसमें। चलें देखते हैं आगे क्या होता है। बच्चों को अंदाज़ा हो गया कि उन्होंने एक ख़ास चीज़ ढूंढी है। वाह यार, जगह तो बहुत ही प्यारी है, दिल कर रहा है ऐसी जगह पे हम जाएं सैर करने। बच्चों को अंदाज़ा हो गया कि उन्होंने एक ख़ास चीज़ ढूंढ ली है, इसलिए उन्होंने इस चश्मे के इर्द गिर्द एक खूबसूरत बाग बनाने का सोचा। वाह,
انہوں نے اس جگہ پر خوبصورت پھولوں کو لگانا شروع کیا، لوگوں کے بیٹھنے کے لیے میز رکھے، اور انہوں نے اس جگہ کو ایسا بنا دیا کہ جہاں لوگ بیٹھ کر آرام کر سکیں اور پانی کی اس نعمت سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اس جادوئی چشمے کی وجہ سے بچوں اور گاؤں والوں نے امید اور یقین کا ایک مضبوط سبق سیکھا۔ اب وہ جگہ صرف اس جادوئی چشمے کی وجہ سے مشہور نہیں تھی کہ جہاں لوگ صرف اس جادوئی پانی سے اپنی بیماریاں دور کرنے آتے تھے، بلکہ اب وہ ایک سکون حاصل کرنے کی جگہ بن گئی تھی۔ بچے بہت خوش تھے کہ انہوں نے ایک خزانہ تلاش کر لیا جو پورے گاؤں کو امید، یقین دلانے کے ساتھ ساتھ ان کی بیماریاں بھی دور کرتا تھا۔ اچھا، یہ جو کہانی ہے اصل میں یہ ایسی کہانی ہے جس میں ہمیں ایک ایسا سبق دیا ہے، جیسے کہ دیکھیں سٹوری کے سٹارٹ میں ہی میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس ملک کو صاف رکھنا ہماری ذمہ داری ہے۔ اکثر ہمیں سننے میں آتا ہے کہ یہ جو بچے ہوتے ہیں یہ بالکل ایک خالی تختی کی طرح ہوتے ہیں، ایک خالی سلیٹ کی طرح ہوتے ہیں، اٹس جسٹ ود این ایمپٹی مائنڈ۔ اب ہوتا کیا ہے کہ ہم نے جو بھی اس پر لکھنا ہے وہ اسی کو دیکھیں گے، اسی کو پڑھیں گے، اسی کو سیکھیں گے۔ بچے بولنا کیسے سیکھتے ہیں؟ ہمیں سن سن کے، اپنی آبزرویشن سے نہیں، ہماری گفتگو سے، اس کے انداز سے سیکھتے ہیں کہ کیسے بولنا ہے۔ یہاں پر اگر اس سٹوری کو تھوڑا سا سمجھیں تو یہ صرف بچوں کے لیے نہیں بلکہ بڑوں کے لیے بھی ہے۔ ایک جگہ ہوتی ہے، وہ جیسی بھی ہو، اس کو خوبصورت کیسے بنانا ہے، اس کو صاف کیسے بنانا ہے، اس کو دوسروں کے لیے فائدہ مند کیسے بنانا ہے، یہ چیز ہم نے اپنی زندگی میں لانی ہے۔ اب اس کے لیے کچھ بہت بڑا بڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ نے پہلے اپنے گھر سے ہی شروع کرنا ہوتا ہے۔ آپ جس جگہ کام کرتے ہیں آپ نے وہاں سے ہی شروع کرنا ہوتا ہے۔ ماحول کے لحاظ سے، ذہنی لحاظ سے، ہر لحاظ سے اگر آپ اس چیز کو لے کر چلیں کہ آپ نے صرف اپنی ذات کے لیے نہیں رہنا بلکہ اس سے دوسروں کو بھی فائدہ پہنچنا چاہیے، تو ڈیفینیٹلی بہت ممکن ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ اچھا ہی اپنی زندگی میں کریں گے۔ کسی کے بارے میں بری بات مت کریں، کسی کے ساتھ برا سلوک مت کریں، کسی کی غیبت کوشش کریں کہ آپ مت کریں۔ اب غیبت یہ میں بچوں کو بتا رہی ہوں، غیبت یہی ہوتی ہے کہ ہم کسی کی برائی کریں، چاہے وہ اس کے سامنے ہو یا اس کے پیچھے سے ہو، جو ہم کسی اور کے ساتھ کر رہے ہوں، تو یہ اچھی بات نہیں ہوتی ہے۔ آپ کسی اور کو بھی ایسے کرتے ہوئے سنیں تو کوشش کریں اس کو روکیں، یہ بہت ضروری ہے۔ اس سٹوری کے ذریعے میں نے ایک چھوٹا سا پیغام دیا ہے اپنی طرف سے سب کو۔ اللہ کرے کہ کسی ایک کو بھی اگر اس چیز کے دل پر اثر ہو جائے یا کوئی اپنی لائف میں اس کو پریکٹیکلی عمل کرنے کی اس پہ کوشش کرے تو مجھے اس کا یقیناً ثواب ہوگا، اور کوئی بھی عمل کریں تو کوشش کریں ثواب کی نیت سے کریں اور اللہ تعالیٰ کو خوش اور راضی کرنے کی نیت سے کریں۔ ہر بندے سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہر بندہ غلطیاں کرتا ہے، لیکن کوشش کریں اگر آپ کو اس کی اویئرنیس ہو گئی ہے، اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو بہتر ہے کہ آپ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں اور آئندہ نہ کریں۔ مجھ سے بھی بہت غلطیاں ہوتی ہیں، آپ میرے لیے دعا کریں، اور میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری نئی نسل کو، ہمارے بچوں کو اچھے عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کریں برے لوگوں سے، برے وقت سے اور برے حالات سے۔ آمین ثم آمین۔ اور پھر کہانی پر واپس آتی ہوں، پلیز پانی کا دھیان رکھیں، ٹیپس کو دیکھا کریں، اگر پانی وغیرہ کہیں گر رہا ہے اس کو بند کریں، فالتو پانی مت ضائع کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ اگر آپ کو ویڈیو ٹھیک لگے تو کائنڈلی اس کو لائک کر دیجیے گا، اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ امید ہے کہ میں جلد ہی ایک اور چھوٹی سی کہانی کے ساتھ آؤں گی، اور اپنی سوچ کے مطابق آپ لوگوں کے ساتھ کوئی نہ کوئی اس بارے میں بات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، دعا کرتے رہیے گا، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔